वैसा कुरान उसके ऊपर पढ़ा जाएगा, वो उसकी जो हैसियत है वो उसको पूरी दी जाएगी। अब उसके ऊपर ये सारी चीजें पढ़ी जाएंगी, उसके बाद वो लेकर जाएंगे और बाकी देग में डालेंगे, उसको मिलाएंगे, वो करेंगे। मेरे भाइयों, ये चीजें बिल्कुल खराफात हैं। मुझे अच्छी तरह याद है, हम देवबंदियों के यहां पढ़ते थे, किसी के यहां फौतगी होती, लोग उस्ताद जी के पास आते और आकर के कहते, उस्ताद जी कोई तालिब इल्म हमारे पास 10-12 तालिब इल्म भेज दो, हमारी नानी फौत हो गई, हमने कुरान खानी करवानी। कोई आके कहता कि जी हमारी नानी दादा फौत हो गई, हमने आयत करीमा का खत्म करवाना है। चले जाते थे। अब मदरसे का निजाम ऐसा था, आजकल तो माशाअल्लाह ऐसा फैंसी निजाम हो गया है, बावर्ची मदारिस के अंदर होते हैं, खाने पीने का इंतजाम अच्छा होता है। जब उस दौर में ऐसा होता था, ये बावर्ची वगैरह का इंतजाम मदारिस में नहीं होता था, बल्कि घरों वाले खाना भेजते थे या तालिब इल्म घर से खाना लेकर आकर बड़े बर्तन में सारा इकट्ठा करते थे, उस्ताद जी उसे मिक्स करते थे और मिक्स करके फिर उसको बच्चों को हिस्सा बकदर जुस्सा के तहत उसको बांटते थे। रोटियां भी गिन के दी जाती थी, भी इसका इतना कद काट है, इसको 2 रोटियां, इसको 1.5 रोटी, इसको आधी रोटी, इसको 1 रोटी, इस हिसाब से। अब कभी ऐसा भी होता है छोटे को बड़े से ज्यादा भूख लगती, तो ऐसा बड़ा यानी एक होता था। और ये भी कि आपने देखा होगा मौलवियों की अक्सर तोंदे निकली हुई होती हैं, गर्दनें मोटी होती हैं। इसकी भी एक मेन वजह यही होती है कि जब हर घर से किसी से गोश्त, किसी से दाल, किसी के यहां से साग, किसी के यहां से सब्जी, किसी के यहां से कड़ी, किसी के यहां से कुछ, वो सारी जब इतने सारे विटामिन एक जगह रोजाना उसको मिलेंगे तो गर्दनें तो फूलेंगी। बाकी आदमी घर में रोजाना जो खाता है एक आध चीज, कितना भी मालदार हो, ज्यादातर 2 चीजें बना लेगा। अब उसको वो कुव्वत रोजाना मुयस्सर नहीं होती जो उनको वहां मुयस्सर होती। अब हम बड़ा इंतजार किया करते थे कि यार कोई दावत शावत आए और कहीं कोई बुलावा आए, वहां हम जाएं, ताकि एक चीज खाने को दिल चाहता था कि ये मिक्स, रोज रोज मिक्स खाते हैं, कोई एक चीज मिले, आलू मिले, भले गोश्त मिले, दाल मिले, एक चीज मिले। अब वो बुलाते थे। अब उस्ताद जी ने कभी 10-12 लड़के छांट के भेज दिए। अब अगर वो आयत करीमा का खत्म है तो वो गुठलियां होती थी घिसी पिटी, अब वो थैली भरी होती थी, क्या है जी 1.25 लाख गुठलियां हैं, वो भी बगल में डाली और चले जा रहे हैं। अब वहां सफेद चादर बिछाई और उसके ऊपर गुठलियां डाल दी। या अगर कुरान खानी का खत्म है तो वो कुरान के सिपारे एक पारा जिल्द किया हुआ होता था, वो सब बांट देते। यकीन मानिए तोलाबा इतनी बेईमानी करते, बस ऐसे वर्क खोला, यूं देखा वो वर्क पलट दिया, यूं देखा वर्क पलट दिया, कुछ पढ़ा कुछ भी नहीं। अच्छा, अब गुठलियां पढ़ रहे हैं, अब एक गुठली डाली और उस पर पूरा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अब इतनी देर लग रही है एक गुठली पे। या किसी ने कहा जी दरूद का खत्म कराना है, अब अल्लाहुम्मा सल्ली अला पूरा इतना लंबा दरूद है, बड़ी देर लग रही है। अब सुबह बैठे हैं, 8 बजे से बैठे हैं, 11 बज गए हैं, अभी तक समझो आधी ढेरी भी नहीं। बड़ी परेशानी की यार ये तो 4 बज जाएंगे, ये तो मदरसे से ज्यादा महंगा खाना पड़ा हमें यहाँ तो अब हम उसे घर वाले से कहते हैं कि भाई यार प्यास व्यास लगी है, थोड़ा सा पानी वानी ला, क्योंकि वो भी साथ बैठ के पढ़ता था। अब वो पानी वानी लेने के लिए घर में चला गया। बच्चे क्या करते, ऐसे चुल्लू भरा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अब वो जो एक गुठली उठा रहे थे, अब वो सारा चुल्लू भर के, अब वो जैसे पानी लेकर आए, ढेरी खत्म। भाई उस्ताद जी भी साथ, जो हमारे बड़े मॉनिटर होते, कभी कोई उस्ताद साथ होता, माशाल्लाह जी बच्चों ने बड़ी हिम्मत की, चलो जी दस्तरखान लगाओ जी, अल्लाह कबूल करे जी, ये करे जी, वो करे जी। उसके बाद वो कुछ बच्चों की जेब खर्च के तौर पर भी 5 रुपए, 2 रुपए, 4 रुपए बच्चों को जो खुश करने के लिए वो दे देते थे। यकीन मानिए अगर उन्होंने खाना अच्छा खिलाया होता और पैसे भी ज्यादा दिए होते, हम सारा रास्ता यही दुआ करते, अल्लाह करे इनका कोई और मरे, अल्लाह करे इनका कोई और मरे। मेरे भाइयों, पैसा भी लुटाते हैं, खर्च भी करते हैं और बजाय दुआ के बद्दुआ लेते हैं। ये समरा है खिलाफ सुन्नत काम करने का। खिलाफ सुन्नत जब इंसान करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको ऐसी सजा देता है। देखिए कुरान मजीद पढ़िए, कुरान मजीद पढ़ने से कोई नहीं रोकता, आप घर में रोजाना कुरान पढ़िए। इसको आप अगर कुरान खानी का नाम देते हैं तो हमें कोई एतराज नहीं, आप रोजाना कुरान घर में पढ़िए। बच्चों से कहिए रोजाना फजर को उठकर कुरान मजीद, फजर की नमाज के बाद कुरान मजीद पढ़े, 1 पारा, आधा पारा, पाव पारा, जितना अल्लाह तौफीक दे उसको रोजाना एक मामूल बना ले। लोगों ने दुकानों पर हाफिज बांधे हुए हैं, यहां का तो मुझे पता नहीं, पाकिस्तान में तो बिल्कुल
حافظ جی پر مقرر ہوتا ہے، وہ اس دکان سے نکلے گا، اس دکان میں، اس دکان سے، ہر دکان والا اس کو 500 روپیہ مہینہ دے گا، ہر دکان میں روزانہ پارا پڑھے گا. پتہ نہیں کتنی دکانیں ایک حافظ نے لے رکھی ہوتی ہیں. اور جب وہ حافظ کراچی سے پنجاب جا رہا ہوتا ہے تو وہ دکانیں بیچ کے جاتا ہے، دکانیں بھی بکتی ہیں. یعنی وہ میرے پاس جی 15 دکانیں ہیں، فی دکان 1000 روپیہ ہے، تو آج کے بعد جو ہے یہ دکانیں تیری ہو گئی، تو میرے کو 15,000 روپیہ دے دے تو یہ دکانیں تیری ہو گئی. اور دکانداروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا، بیٹھے بیٹھے بک جاتے. تو یہ ایسے سلسلے بنائے ہوئے ہیں، یہ سارے پیٹ سے ان کا تعلق ہے. اب جہاں تک ایصال کا تعلق ہے کہ اس کے قرآن مجید پڑھ کر، کھانے پر پڑھ کر، یا گھر میں سپارے بانٹ کر ویسے پڑھا کر، یا گھسی پٹی گٹھلیوں پر کچھ پڑھوا کر ہم اس کو ایصال کرنا چاہیں تو کیا یہ ممکن ہے کہ اس کا ثواب آگے جاتا ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم کی روایت ہے، اذا مات الانسان انقطع عمله، جب انسان مر جاتا ہے، دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اس کے عمل کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں، اس کے عمل کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں. الا من ثلاث، صرف 3 چیزیں ہیں جو باقی رہتی ہیں. ایک فرمایا ولد صالح یدعى له، ایک ایسا کہ اس کی نیک اولاد، اگر نیک بچہ اس کا موجود ہے، وہ اس کے لیے دعا کرتا ہے، یا وہ کوئی بھی نیک عمل کرتا رہتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے والد کے اکاؤنٹ میں اس کا اجر ڈالتا رہتا ہے، اس لیے کہ اس کی نیک اولاد ہے اور ماں باپ نے اس کی اچھی تربیت کی تھی، اس کے صلے میں اللہ رب العالمین اس کے اکاؤنٹ میں خود بخود نیکیاں ڈالتا رہتا ہے، چاہے بچہ یہ کہے کہ میں والد کے لیے کر رہا ہوں یا یہ نہ کہے. وہ جو بھی نیکی کرتا ہے، جو بھی چیز اچھے کام کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے ماں باپ کا حصہ اس میں رکھتا ہے، ان کی اچھی تربیت کی وجہ سے. دوسرا فرمایا او علم ينتفع به، یا ایسا علم، کوئی عالم ہے، کتابیں لکھ گیا ہے، تقریریں کر گیا ہے، ایسی کتابیں چھوڑ گیا ہے، ایسے شاگرد چھوڑ گیا ہے جو اس کے بعد لوگوں کو اسی طرح دین کا علم پھر پھیلا رہے ہیں، قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں، جو اس نے اپنے شاگردوں کو دی تھی وہ شاگرد آگے دوسروں کو دے رہے ہیں. تو یہ ان کا ثواب، ان کا اجر بھی جتنا اس نیکی کرنے والے کو ثواب ملے گا، جس نے الداعی الی الخیر کفاعلہ، جس نے اس کو نیکی کے راستے پر لگایا ہے، اس کے کھاتے میں بھی اتنا ہی اجر اللہ رب العالمین ڈالے گا، یہ اس کو ملتا رہے گا. ایک فرمایا صدقۃ جاریۃ، تیسری چیز جو ہے وہ فرمایا صدقہ جاریہ ہے. ایسا جو آدمی اپنی زندگی میں مثلا آپ نے کہیں مسجد بنا دی اور آپ دنیا سے رخصت ہو گئے، مسجد قائم ہے، لوگ اس میں نمازیں پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، اب جب تک وہ مسجد قائم رہے گی آپ کے نامہ اعمال میں اس کا اجر، اس کا ثواب، سارے نمازی روزانہ جتنے آتے ہیں اس کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں ملتا رہے گا. یہ 3 طریقے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے حج ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا حج بدل ہو سکتا ہے، اسی طرح عمرہ ہو سکتا ہے، اسی طرح قربانی ہو سکتی ہے. مالی صدقہ آپ مرحومین کی طرف سے، اگر وہ شرک پر نہیں مرے، اگر وہ شرک پر نہیں مرے ہیں، توحید پر مرے ہیں، تو آپ مالی صدقہ، مالی قربانی، مالی کوئی چیز ان کی طرف سے بھی آپ مسجد بنا سکتے ہیں. والدین کی طرف سے مسجد میں حصہ ڈال سکتے ہیں، والدین کی طرف سے کسی یتیم کو کپڑے پہنا سکتے ہیں. صرف دل میں آپ نیت کر لیں گے اللہ رب العالمین، یا کسی بھی عزیز کی طرف سے آپ جس کو بھی ایصال کرنا چاہیں، ثواب پہنچانا چاہیں تو مالی صدقہ ان کے لیے کر سکتے ہیں. یہ بدنی عبادت، قرآن پڑھ کے، تسبیح پڑھ کے، نماز پڑھ کے، یہ چیزیں آپ نہیں بخش سکتے، الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے ایسے وارث کو اجازت دی. کسی کے روزے رہتے تھے، اس نے کہا اللہ کے رسول وہ فوت ہو گئے، ان کے روزے رہتے ہیں، آپ نے فرمایا تو اس کی طرف سے رکھ لے. ایسی صورت اگر ہے تو وہ جائز ہے. باقی بدنی عبادت کا ثواب جہاں اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے وہاں ایصال کرنا بالکل غلط ہے. اللہ رب العالمین کی ہاں اس طرح کا کوئی بندوبست نہیں ہے. آپ اس کی اولاد اگر نیک کام کرے گی، یا وہ خود صدقہ جاریہ کے طور پر کچھ کر گیا ہے، یا وہ علم نفع بخش پھیلا گیا ہے، تو اس کا ثواب اس کو مرنے کے بعد ملتا رہے گا. باقی کوئی چیز نہیں، چونکہ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا ان قطع عملہ الا من ثلاث، آپ نے یہ کہہ دیا اور نص صریح موجود ہے. اس لیے میرے معلومات کے مطابق یہ جو قرآن خوانی اور ایصال ثواب ہے، یہ چیزیں خلاف شرع ہیں. اسے بدعت کے حکم میں مانا جا سکتا ہے اور بدعت کے زمرے میں آتی ہیں اور سنت کے بالکل منافی ہیں. اسے ہمیں بچنا چاہیے اس سے، اور دوسرے لوگوں کو بھی ترغیب دینی چاہیے کہ وہ بھی اس سے بچیں. امید ہے ہم اصلی اہل سنت ہیں. اصلی اہل سنت اسے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے، آپ کے فعل سے،